शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम सामीन को अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जैसे कि आप लोगों को सबको पता है, हज़रत इमाम हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की विलादत है और आज का दिन है माशाल्लाह। और 3 हिजरी थी, माह रमज़ान मुबारक की 15 तारीख थी और हज़रत इमाम हसन रज़ी अल्लाह तआला पैदा हुए। और जब आपकी खादमा ने आपको ख़बर सुनाई कि आपके यहाँ नवासा पैदा हुआ है तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कपड़े में लपेट कर लेकर आए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 7वें दिन आपका नाम रखा हसन और 7वें दिन आपके बाल भी उतारे गए और आपके बालों के मुताबिक चांदी का सदका दिया गया। तो मेरे दोस्तों बुजुर्गों, यह हुजूर नबी करीम पैगंबर ताजदार अंबिया मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने नवासे का चांदी के यानी कि बालों के बराबर यानी कि बालों को तोला और बालों के बराबर चांदी का सिक्का सदका किया गया है। तो मेरे दोस्तों बुजुर्गों, ये और इमाम हसन रज़ी अल्लाह तआला हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हुबहू शबी यानी कि शबी मुस्तफ़ा, तस्वीर मुस्तफ़ा, तरबियत मुस्तफ़ा, सीरत मुस्तफ़ा। चलें तो मुस्तफ़ा नज़र आएँ, बैठे तो मुस्तफ़ा नज़र आएँ, उठे तो मुस्तफ़ा नज़र आएँ, लेटे तो मुस्तफ़ा नज़र आए, गुफ्तार में भी मुस्तफ़ा। क्योंकि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी घुटी यानी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने बच्चों को दी, ये लगते जिगर लाडले। और हुजूर ने फरमाया, ये मेरा बेटा हसन जो है जन्नत के नौजवानों का सरदार है, हसन और हुसैन, ठीक है जी। और इनकी वालदा जो है वो जन्नत की औरतों की सरदार है और इनके बाबा जो हैं वो जन्नत और दोज़ख को तकसीम करने वाले हैं, ठीक है जी। तो मेरे दोस्तों बुजुर्गों, ये पंजतन पाक का वो घराना है। इस घराने से लोग बुक्स क्यों रखते हैं, मेरी समझ में ये नहीं आती। इस घराने के लिए बयान करने में लोग के चेहरे क्यों बन जाते, मेरी ये बात समझ में नहीं आती। या आले रसूल, अहले बैत, आले रसूल का घराना का नाम लेते हैं हम किसी आलिम के आगे, किसी के भी आगे, किसी को भी बोलते हैं तो उसका चेहरे के रंग उतर जाते हैं। ये बात समझ में नहीं आती, ये बात बिल्कुल समझ में नहीं आती। तो अगर उनसे कहा जाए तो फिर वो अपनी इज्जत को बचाने के लिए फ़ौरन बयान कर देते हैं। तो मेरे दोस्तों बुजुर्गों, दिल से मोहब्बत करो आले रसूल से, दिल से प्यार करो आले रसूल से, दिल से आले रसूल को मानो। कल मर कर तुमने आले रसूल की बारगाह में ही जाना है, अल्लाह की बारगाह से। जन्नत के सरदार वो हैं, जन्नत की चाबी जो है ना वो हज़रत अली के बाद उनके बाबा के पास है, ठीक है। और जन्नत में आपकी औरतें भी जाएंगी ना, आपकी माँ जाएगी, आपकी बहन, आपकी बीवी, आपकी बेटियाँ, तो वो भी खातून जन्नत के दरबार से निकलेंगी, दरवाजे से निकलेंगी। तो चाबी तो अली है। तो मेरे दोस्तों बुजुर्गों, सोचना है, समझना है हमने। और इमाम हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की विलादत बाशहादत है, तो इसलिए अपने घर में फातिहा का तमाम करें। हमने भी किया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर्रहीम, मालिकि यौमिद्दीन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इहदिना सिरातल मुस्तकीम, सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम, गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दॉलिन, आमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहु समद, वलम युलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहु समद, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहु समद, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदना मुहम्मद, सय्यदना अली इब्न तालिब, सय्यदना आबिदा ताहिरा तय्यबा उम्मे हबीब फातिमातुल ज़हरा सलामुल्लाह, सय्यदना हसन, सय्यदना हुसैन व अला आलिहि अस्हाबिहि व अली उम्मती व बारिक व सल्लम अलैहि या रब्बिल आलमीन। मौला करीम इमाम हसन अलैहिस्सलाम, देखें इमाम हसन अलैहिस्सलाम को जबकि जहर दिया गया, शहीद कर दिया गया, आपने शहादत पाई, लेकिन आपके भाई इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आपके पास आए कि भाई आपके साथ ऐसा किसने किया। तो आपने कहा भाई मैं नहीं बता सकता। बोले भाई बताओ मुझे। बोले तुम मार दोगे। बोले तो मेरे भाई इमाम हसन रज़ी अल्लाह तआला नहीं बताया। कहा कि अगर भाई मैं तुम्हें बता दूं और अगर वो बेगुनाह हुआ तो फिर मेरा क्या होगा। मैं ये फैसला अल्लाह की बारगाह में छोड़ता हूँ, मेरा इंतखाब अल्लाह ही लेंगे। तो मेरे दोस्तों बुजुर्गों, आप भी अल्लाह पर छोड़ो, आप भी अल्लाह पर छोड़ कर देखो, सारे मामलात हल हो जाएंगे। आपके इल्म में है तब भी अल्लाह पर छोड़ो, लेकिन अल्लाह ताला की ज़ात बड़ी है और इंशाअल्लाह ताला आपको कामयाबी कामरानी होगी। अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह, कल 16वां रोज़ा है। हज़रत अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा मोमिनीन अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला को यौम उर्स है और परसों जो है
جنگ بدر ہے، 17واں روزہ ہے، مولا کریم یا اللہ جنگ بدر کے شہداء کے صدقے میں، اماں عائشہ کے صدقے میں، امام علی مقام امام علی ابن طالب کے صدقے میں، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی دختر فاطمہ الزہرا سلام اللہ کے صدقے میں، امام حسن حسین کے صدقے میں، کربلا کے شہداؤں کے صدقے میں یا اللہ ہم سب کی مغفرت فرما، ہم سب کو معاف فرما۔ یہ 10 لاکھ لوگ جو تو مولا کریم افطار سے پہلے بخشتا ہے اور جہنم سے نکال کر جنت میں داخل فرماتا ہے، یا اللہ اس میں میرے اہل خانہ کا، میرے خاندان والوں کا نام لکھ لے، یا اللہ میرا نام لکھ لے، میری والدہ، میری بیوی بیٹیوں کا نام، میری 7 پشتوں نسلوں کا نام لکھ لے، اور مولا کریم بخشش مغفرت فرما دے۔ یا اللہ ہمیں نجات عطا فرما، یا اللہ ہمیں دنیا داری سے نکال کر تیری طرف مائل فرما، تیری طرف لگا، تیرے دین کی طرف لگا اور سچائی کے ساتھ لگا، اور مولا کریم ہم کو ایک دوسرے کو سمجھنے کی توفیق عطا فرما، جو ہمارے بیچ شر پھیلائے اس شر سے ہمیں محفوظ فرما، جو ہمارے بیچ عداوت پیدا کرے یعنی کہ منافقت پیدا کرے اور دل میں کچھ اس کے اور بھائیوں میں نفرت ڈالے، یا اللہ اس شر سے محفوظ فرما، یا اللہ اس شر سے محفوظ فرما، ان لوگوں سے محفوظ فرما۔ یا اللہ پیارے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے میری والدہ، میری بیوی بیٹی کے ساتھ مجھے حج عمرے کی سعادت نصیب فرما، تمام مرحومین کی مغفرت فرما، تمام مرحومین کی، میرے والد اور میرے دادا عبدالغنی، دادی میمونہ، رحمت، جمیلہ پھپھو، محمد اسماعیل کاکا، اور میرے خاندان ننیال، دھدیال، سسرال، عزیز و قریب، مریدین، محبین، معتقین، عقیدت مند، تمام چاہنے والوں کی مغفرت اور بخشش فرما، اور سب سے راضی ہو جا، یا اللہ سب سے راضی ہو جا، یا اللہ سب سے راضی ہو جا، یا اللہ میری بچیوں کے نصیب اچھے کر، میری بچیوں کو اچھے نمبروں سے پاس فرما، اعلیٰ نمبروں سے پاس فرما، میری بچیوں کو یا اللہ بہترین ٹاپ کرنے کی توفیق عطا فرما، یا اللہ پنجتن پاک آل رسول آل محمد کے صدقے میں یا اللہ میری بیٹیوں کے نصیب بلند کر، کسی کے آگے ہاتھ نہ پھیلے، میرے کو بھی میرے بھائیوں کے شر سے، میرے بھائیوں کے اوپر جو شیطانی شر ہے اور جو لوگوں کی باتوں میں آ جاتے ہیں، میری بیوی بھی لوگوں کی باتوں میں آ جاتی ہے اور لوگوں کے شر پہ آ جاتی ہے، اور مولا کریم دوسرے لوگ جو بھی ایک دوسرے کے ساتھ جو بولتے ہیں، ایسی دعا کے لیے کسی نے کہا ہے تو ان کے شروں سے یا اللہ محفوظ فرما، ان پہ نفس امارہ، نفس شیطانی، انسانی شر اور انسانی مخلوق کا شر یا کوئی بھی شیطانی شر ہے کسی بھائی کے اوپر بھی، ایک دوسرے کے اوپر ان میں سے ختم فرما، محبت قائم فرما، اتفاق اتحاد رکھ، اخلاق کی دولت، ایمان کی دولت، عافیت کی دولت، استقامت کی دولت مالا مال فرما، اور ہمارے ختم قرآن گھر پر ہوا، اس کا ثواب میرے والد محترم، میرے ننیال و ددیال و سسرال و عزیز و قارب، بالخصوص میرے والد محترم کو پہنچا، اور ان کی حتمی مغفرت فرما، بحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، فریدہ دستگیر بادشاہ مرشدہ خواجہ سہیل رحمت للعالمین، چشمہ کرم فرما، آمین۔